खुदा मसीह आप सबको सलाम। खुदा कसरत की बरकत दे। मैं पास्टर अनिल आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ एक नए मैसेज के साथ। मैं एक सिलसिला शुरू करने जा रहा हूँ 7 मोहरों के तौलक से, जो मुकाशवा की किताब में लिखा। मुकाशवा का मतलब भेद की बातें, क्योंकि आजकल बहुत सी अफवाहें सुनने को मिल रही हैं कि शायद मोहरें खुल रही हैं या मोहरें खुल चुकी हैं। बहुत से लोग कह रहे हैं चौथी मोहर खुली है, बहुत से लोग कह रहे हैं तीसरी मोहर खुली है। बहुत से लोगों की सोच ये है, बहुत से पास्टर साहबान और बहुत से मुबश्शिर और बहुत से कलीसिया के लोग जब वो इस बात के लिए जब वो चर्चा कर रहे हैं कि शायद मोहरें खुल रही हैं, तो हरगिज़ ऐसा नहीं है। हमने 7 मोहरों के बारे में सीखना है। मैं ईमान रखता हूँ कि मुझे और आपको इसके वजह से कसरत की बरकत मिलेगी। आप प्लीज़ शुरू से लेकर आखिर तक इस मैसेज को सुनिएगा, क्योंकि आज कलीसिया के अंदर बहुत सी बातें चल रही हैं कि मोहरें खुल रही हैं। हरगिज़ ऐसा नहीं है। मुकाशवा को जब पढ़ते हैं उसके 6 बाब की पहली आयत से, तो मैं शॉर्ट बातें करूँगा ताकि मैं 10 मिनट से क्लोज कर सकूँ। पहले 6 बाब, मुकाशवा 6 बाब की पहली आयत में पढ़ते तो यहाँ पर लिखा है, फिर मैंने देखा कि बर्रा ने उन 7 मोहरों में से एक खोला और उन चारों जानवरों में से एक की गर्ज की सी आवाज़ सुनी कि आ। और मैंने कहा कि तो क्या देखता हूँ, एक सफ़ेद घोड़ा है और उसका सवार कमान लिए हुए है और उसे एक ताज दिया गया और वो फतह करता और निकला ताकि और भी फतह करे। यहाँ पर मुकद्दस यूहन्ना, जिन्हें पतमस के जजीरे पर यीशु मसीह के वसीला से मुकाशफात मिल रही हैं। मुकाशफत का मतलब भेद या आने वाली बातें, मुस्तकबिल की बातें, जहाँ इसे इसका मतलब है। तो वहाँ यहाँ पर जब 6 बाब को हम पहली आयत को पढ़ते हैं तो यहाँ पर लिखा है कि पहली मोहर खोली गई है और पहली मोहर खुलने की वजह से उन चारों जानदारों में, ये 4 जानदार जब वो खुदा के तख्त के पास हैं, मैं मोहरों पर रहूँगा, सील्स पर रहूँगा, मोहरों पर रहूँगा, क्योंकि मैं अगर दूसरी बातें जब वो शेयर करना शुरू कर दूँगा तो टाइम बहुत ज़्यादा हो जाएगा, जिसकी वजह से शायद बहुत से लोग जब वो कलाम ज़्यादा सुन नहीं पाते, उकताहट जब वो शायद फील करना शुरू कर देते हैं, और उसकी वजह से फिर वो पॉइंट जब वो जो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, शायद वो पॉइंट जब वो उसका मकसद जब वो उस पॉइंट शेयर करने का या मोहरों को शेयर करने का मकसद जब वो शायद फेल हो जाए, तो इसलिए मैं मोहरों पर रहूँगा। तो ये 4 जानदार हैं, उनमें से जब गर्ज की आवाज़ सुनी है, गर्ज अदालत को ज़ाहिर करती है, आवाज़ सुनी है कि बुलाया गया किसी को, और मुकद्दस यूहन्ना कहते हैं कि मैंने एक सफ़ेद घोड़ा देखा है और सफ़ेद घोड़े पर कोई सवार है। घोड़ा जब याद रखें कि ये ज़िक्र की जब हम किताब पढ़ते हैं, ज़िक्र नबी की रोया को देखते हैं, तो वहाँ पर घोड़ों का जिक्र है। वहाँ पर जो घोड़े हैं, मैं इसको भी तफसील में नहीं जाऊँगा, मैं अपने मोहरों पर रहूँगा। घोड़े जो हैं वो यहाँ पर खुदा की रूह को जब तशबीह बताया गया। याद रखें मुकाशवा के अंदर ज़्यादातर बातें जब वो तशबीह कही गई हैं जो कि मुस्तक़बिल में होने वाली हैं। तो पहली मोहर खुली गई है और सफ़ेद घोड़े जब वो उसका सवार जब वो कमान लिए हुए है और कमान लिए है और उसे एक ताज दिया गया है, फतह करता और निकला है ताकि और भी फतह करे। यानी कि उसे इख्तियार दिया गया है कि वो फतह करे, विक्ट्री हासिल करे, और इस कदर उसे इख्तियार दिया गया कि वो ज़्यादा से ज़्यादा फतह करे। यहाँ पर कमान जब वो ज़ाहिर करता है, हम देखते हैं कि पुराने वक़्त में जब पिस्टल्स और जब वो गन वगैरह नहीं थी, तब लोग कमान और तीर के ज़रिए जो लड़ाई करते थे, जंगें करते थे। तो यहाँ पर क्योंकि ये दौर वैसा है, इसलिए यहाँ पर तब गन्स नहीं थी, तब एटमी बम नहीं थे, इसलिए ये चीज़ों को जब वो समझाने के लिए जो उस वक्त का जो वेपन्स या हथियार इस्तेमाल हो रहे हैं, उन्हीं का नाम लिया गया है। ये नहीं कहा गया कि आने वाले वक्त में एटमी बम होंगे या ये होगा, ये नहीं, क्योंकि खुदा मसीह बने इंसान को उलझाते नहीं, बल्कि उसकी मुश्किलों को जब वो दूर करते हैं। तो यहाँ पर ये है कि उसके सवार को कमान दी गई है। कमान जानते हैं आपके तीर चलाने के लिए इस्तेमाल होती है, और लेकिन यहाँ पर जो हैरत अंगेज़ बात वो ये है कि यहाँ पर तीर नहीं दिया गया, सिर्फ कमान दी गई है। इसका मतलब कि कत्ल व गारत नहीं होगा। तीर ज़ाहिर करता है कत्ल करने को या खून रेज़ी को। तो यहाँ पर जो सवार है उसको, जो सफ़ेद घोड़े का सवार है, वो उसको कमान तो दी गई है लेकिन तीर नहीं दी गई। इसका मतलब कि वो फतह करेगा लेकिन अमन और सलामती के साथ। खून रेज़ी नहीं होगी, कत्ल गारत नहीं होगा, और वो फतह करता हुआ पूरी दुनिया को, पूरे वर्ल्ड को फतह करेगा। तो ये बहुत से लोग समझते हैं शायद ये खुदा मसीह है, क्योंकि सफ़ेद घोड़ा ज़ाहिर बात है कि सफ़ेद जो फतह के निशान को ज़ाहिर करता है।
تو بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ خدا مسیح جب وہ سفید گھوڑے پر بیٹھے ہیں، ہرگز ایسا نہیں ہے۔ اس کے لیے میں کچھ دلیل دینا چاہتا ہوں، کیونکہ یسوع مسیح یہ نہیں ہے۔ بہت سے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ نہیں جی یہ خدا مسیح ہے۔ خدا مسیح ہرگز نہیں ہے، کیونکہ یسوع مسیح جب وہ کسی کے فرشتوں کے تابع نہیں ہے، یا وہ اپنی مخلوق کے تابع نہیں ہے، وہ اپنی مخلوق سے حکم لیتا نہیں بلکہ اپنی مخلوق کو حکم دیتا ہے۔ تو ہم نے اس بات کو یاد رکھنا ہے کہ یہاں پر جب وہ جاندار جو ہیں وہ ان میں سے ایک گرج آواز سنائی دی، 4 جاندار ہیں جو خدا کے تخت کو اٹھائے ہوئے ہیں۔ یہ ہمیں دانیل کی کتابیں ملتے ہیں، اور یوحنا کے یوحنا اور مکاشفہ کتاب اس میں بھی ان کا ذکر ملتا ہے۔ تو یہاں پر یسوع مسیح نہیں ہے، کیونکہ یسوع مسیح اپنی مخلوق سے حکم نہیں لیتے، یسوع مسیح اپنی مخلوق کو حکم دیتے ہیں۔ تو یہ بڑی ٹھوس دلیل ہے کہ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اور دوسرے نمبر پر یہ ہے کہ یہ خدا مسیح نہیں ہو سکتے، کیونکہ خدا مسیح جب آئیں گے زمین پر تو پھر وہ فرشتوں کے ساتھ آئیں گے۔ کلام میں لکھا ہے لاکھوں فرشتوں کے ساتھ آئیں گے وہ، اور ہر آنکھ انہیں دیکھے گی۔ تو یہ زمین کی باتیں کی جا رہی ہیں کہ زمین پر ایک ایسا انسان اٹھے گا جو بغیر قتل و غارت کے امن اور سلامتی کے ساتھ، صلح کے ساتھ، سکون کے ساتھ پوری دنیا کو جیتے گا۔ آپ جانتے ہیں کہ آج کل جب ہم خبریں سنتے ہیں، نیوز چینلز کو دیکھتے ہیں، تو وہاں پر ہمیں ایک خبر سننے کو ملتی ہے، اور وہ خبر کیا ہے؟ ون ورلڈ آرڈر، یعنی ایک ہی حکومت ہو، ایک ہی مذہب ہو، اور ایک ہی سکہ ہو۔ تو یہ اس طرف چل رہے ہیں، اس لیے ہمیں اس بات کو یاد رکھنا ہے کہ مہریں ابھی نہیں کھولی گئی، سیلز ابھی نہیں کھولی گئی۔ ہاں ممکن یہ ہے کہ پہلی سیل کھلنے جا رہی ہے، کیونکہ پوری دنیا جب وہ اس کے جو جتنے حکومتیں ہیں اور ان کے جو وزیر اعظم ہیں وہ اس بات پر متفق ہو رہے ہیں کہ ایک ہی حکومت ہو اور وہی حکومت پوری دنیا کو چلائے، ون ورلڈ آرڈر ہو، ایک ہی جب وہ حکم ہو اور اسی پر پوری دنیا جب وہ آمین کہے۔ تو یہ جو سفید گھوڑے کا سوار ہے، یہ ایکچولی در حقیقت یہ زمین پر ایک ایسا بادشاہ جب وہ ظاہر ہونے جا رہا ہے جو فتح کرتا ہوا نکلے گا، اور کلام یہ کہتا ہے کہ اسے اور فتح دی گئی ہے، اختیار دیا گیا کہ وہ فتح پر فتح کرے، پوری دنیا کو جیتے۔ اور کیسے؟ سلامتی کے ساتھ، امن کے ساتھ، بھلائی کے ساتھ۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہم دیکھے دشمنوں سے تو اتنا نقصان نہیں اٹھاتے جتنے ہم اندیکھے دوستوں سے اٹھاتے ہیں۔ کچھ سمجھ رہی ہے بات کی آپ کو؟ یعنی کہنے سے مراد یہ کہ ہمارے لیے جو دشمن ہے وہ اتنے زیادہ نقصان کا باعث نہیں بنتے جتنا ہمارے ساتھ رہنے والے جو دوست ہیں۔ وہ ایک مثال ہے نا، گھر کا بیدی لنکا ڈھائے، یعنی گھر کے جو آگ لگتی ہے وہ گھر کے چراغ ہی سے لگتی ہے۔ تو یہی بات یاد رکھیں کہ یہ جو فتح دیا گیا یہ جو فتح دی گئی ہے، اسے مقصد کیا دیا گیا ہے کہ وہ فتح کرے زیادہ زیادہ، اور وہ ایسی کالی بھیڑ ہوگی جو کہ ایک بلکہ یہ میں کہنا چاہوں گا وہ بھیڑیا ہوگا جو بھیڑ کے روپ میں پوری دنیا کو جیتنے کی کوشش کرے گا۔ تو یاد رکھیں خدا کے لوگوں کو پہلی مہر نہیں کھلی ابھی، پہلی مہر کھلنے جا رہی ہے، یہ میرے سوچ کے مطابق۔ بہت سے لوگ شاید اس کے ساتھ متفق نہ ہوں، لیکن ہمیں یہ بات کو یاد رکھنا ہے کہ پہلی مہر جب کھلے گی تو ایک زمین پر بادشاہ ظاہر ہوگا، اور وہ پوری دنیا کو امن سلامتی کے وسیلہ سے فتح کرے گا۔ کوئی قتل و غارت نہیں ہوگی، وہ اپنی میٹھی میٹھی باتوں سے پوری دنیا کو فتح کرے گا، اور ایسا ہونے جا رہا ہے، ون ورلڈ آرڈر ہونے جا رہا ہے۔ تو پہلی مہر کھلنے جا رہی ہے۔ سو اس میں جو مین پوائنٹ یہ ہے کہ ہم نے خدا کے تابع ہو جانا ہے، توبہ کرنی ہے، سچے دل سے خدا کے حضور چلنا ہے، دعاؤں اور روزوں کے ذریعے اور کلام کو پڑھنے کے ذریعے جب وہ خدا کی قربت اور اس کی قدرت میں وقت گزارنا ہے۔ سو خداوند آپ کو مجھے اس کلام کو سے کثرت کی برکت ہے، آمین۔ خداوند کا قادر مطلق خدا قدوس جس نے خدا سے تیرے کلام کو سنا، خدا نے کثرت کی برکت دے۔ خداوند تیرا فضل، تیرا رحم، تیرا دنات ان پر ہمیشہ بڑھا رہے، یسوع کے نام سے آمین۔ خداوند آپ کو محفوظ رکھے، اپنا چہرہ پر جلوہ گر فرمائے، اور آپ خدا کی قربت اور اس کی قدرت میں خوب بڑھیں، آمین۔